हेलो एवरीवन, राम राम। तो आज हम चल पड़े हैं घूमने। हम शनिवार शाम को 5 बजे निकले थे घर से और सबसे पहले हमने जाना था ज्वाला जी टेम्पल। तो मौसम कुछ ऐसा था, बारिश भी हो रही थी और मौसम कुछ ऐसा था, खराब सा ही था, पर फिर भी हम चले गए थे। और हम ज्वाला जी टेम्पल पहुँचे थे ना 7 बजे, तो मंदिर ना उस टाइम बंद हो गया था, आरती का टाइम हो रहा था। फिर हमने बाहर वेट किया, उसके बाद 8 बजे मंदिर खुला, फिर हम दर्शन किए और उसके बाद चल पड़े हम आगे धर्मशाला की ओर। तो पहले हमारा आइडिया था कि हम धर्मशाला में रुकेंगे, फिर बारिश भी हो ही रही थी, पर फिर हमने सोचा कि नहीं, हम चले जाते हैं। फिर हम भागसुनाग टेम्पल मैक्लोडगंज ही चले गए थे, फिर वहाँ पे हमने उस रात स्टे किया था। और उस रात ना सच में बहुत बारिश हो रही थी। गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो मैं आपको सुबह का व्यू दिखाती हूँ मैक्लोडगंज का। ये देखो, क्योंकि रात को बहुत बारिश हो रही थी और अभी रुक गई है बारिश, तो चलो मैं आपको ना बाहर का व्यू दिखाती हूँ। ये देखो, हम ना रात को बहुत बारिश हो रही थी और हमने फिर भागसुनाग टेम्पल के पास ही स्टे किया था। फिर हमारा प्लान था कि हम वाटरफॉल भी जाएंगे, बट हम नहीं गए थे क्योंकि मौसम थोड़ा ख़राब था और फैमिली ने स्ट्रिक्टली बोला था कि पहाड़ों में नहीं जाना। फिर भी हम मैक्लोडगंज चले गए थे। उसके बाद हमने भागसुनाग टेम्पल में जाके कुछ फ़ोटो वगैरह क्लिक की। और ये मैक्लोडगंज का सुबह का व्यू है। और इसके बाद हमारा प्लान था दलाई लामा टेम्पल जाने का, बट वहाँ नहीं जा पाए थे क्योंकि रात में मौसम ख़राब होने की वजह से ना वहाँ के रास्ते बंद हो गए थे। फिर हमें 3-4 किलोमीटर पैदल जाना पड़ना था, तो फिर हम नहीं गए थे वो टेम्पल देखने। फिर उसके बाद हम आ गए थे क्रिकेट स्टेडियम देखने, क्योंकि शायद भाभी फर्स्ट टाइम ही आए थे, तो मैं तो सेकंड टाइम गई थी। फिर टिकट ली और उसके बाद चल दिया हम क्रिकेट स्टेडियम देखने। तो जा रहे थे हम और फाइनली पहुंच गए क्रिकेट स्टेडियम। देखो भाई, मतलब मौसम अच्छा हो गया था, सुबह व्यू अच्छे आ रहे थे, धूप भी निकल गई थी। और फैमिली वालों घर से ना बार बार फ़ोन आ रहे थे कि आप लोग ठीक हो, क्योंकि बहुत बारिश हुई थी ना रात को, तो अगले दिन मौसम अच्छा था। और इसके बाद क्रिकेट स्टेडियम देखने के बाद हम चले पड़े थे, नेक्स्ट स्टेशन था हमारा चामुंडा टेम्पल। और हमने ना ब्रेकफास्ट भी नहीं किया था, हमने सोचा कि आगे कर लेंगे, बट आज संडे था तो हमने किया था ब्रेकफास्ट। सोचा था कि आज हम 3-4 जगह जो कवर कर लेंगे। देव बता रहे थे कि वो देखो चामुंडा देवी टेम्पल दिख रहा है, पर मेरे को नहीं दिख रहा था, मेरे को थोड़ा आगे जाके दिखा था यहाँ से। तो उसके बाद चल दिए और यहाँ से 1 किलोमीटर ही था आई थिंक चामुंडा देवी टेम्पल। तो उसके बाद पहुँच गए हम चामुंडा देवी टेम्पल और यहाँ पे गाड़ी पार करके चल दिए। भाई बोल रहे थे कि आगे का ब्लॉग मैं बनाता हूँ, मेरे पास 2 फ़ोन। और पहुँच गए हम चामुंडा देवी टेम्पल। मैं फ़र्स्ट टाइम आई थी यहाँ पे। उसके बाद प्रसाद वगैरह लिया और चल दिए मंदिर की तरफ। मंदिर में भीड़ थी पर इतनी नहीं थी, आराम से दर्शन हो गए थे। और दर्शन ना बाहर से हो रहे थे क्योंकि अंदर ना मंदिर का काम चल रहा था। और उसके बाद हमने बाहर का व्यू थोड़ा सा इंजॉय किया और फिर यहाँ पे कुछ फ़ोटो वगैरह लिए थे इस पुल पर जाकर। और इसके बाद चले गए हम नंदीकेश्वर धाम में दर्शन करने। और ना हर मंदिर में ना गर्भगृह की फ़ोटो वीडियो लेना वहाँ पे मना होता है, तो इसीलिए ना हम बाहर से क्लिप ले सकते हैं, अंदर की फ़ोटो वीडियो लेते हैं। अंदर चले गए थे, पर इधर भी पंडित जी ने बोला था कि और फिर हमने वहीं के एक लोकल ढाबे में फाइनली 2 बजे खाना खाया। और फिर हम चल दिए थे कांगड़ा किले देखने के लिए। तो दोपहर के 2 बजे तो हमें बज ही गए थे। फिर चल पड़े हम कांगड़ा किले की तरफ। और भाई व्यू चेक करो, व्यू ना सच में बड़े अच्छे आ रहे थे। एक तो मौसम बड़ा अच्छा था, खिली खिली धूप थी, तो व्यू बड़े अच्छे आ रहे थे पहाड़ों के। और ना ये देखो, ये धान के खेत हैं, इन खेतों में ना धान लगाई है। गाड़ी थोड़ी फास्ट चल रही थी, शायद इस वजह से इतना अच्छे तो नहीं दिख रहे थे, बट वैसे बड़े अच्छे लग रहे थे धान के खेत हरे भरे। मैंने तो फर्स्ट टाइम ही देखे। पर मेरे पतिदेव जी गाड़ी इतनी फास्ट चला रहे थे कि कुछ दिख ही नहीं रहा था। उसके बाद पहुंच गए हम कांगड़ा किले में, टिकट लिए और चल दिए फिर अंदर। तो यहाँ पे कुछ लोग फ़ोटोग्राफ्स ले रहे थे और इनका फ़ोन भी गिर गया था यहाँ पे, पता नहीं शायद टूट भी गया होगा। यहाँ से एंटर हुए और ये
اور شاید شام کے نا اس ٹائم 4 بج رہے تھے اور ہم نا تھک بھی گئے تھے سارے، مطلب آج نا بہت بزی ڈے تھا، ایک دم ٹائرڈ ڈے. تو اس کے بعد ہم نے سوچا کہ اس کے بعد شاید ہم اسٹے کر لیں گے یہیں پر، یا دیکھ لیں گے ٹائم ہوگا تو کہیں آگے. اس کے بعد چل دیے. اور یہ اوپر کیسے ویو دکھ رہا تھا وہی، یہ دیکھو. اور کانگڑا کے قلعوں میں نا کئی گانوں کی، کئی موویز کی شوٹنگ بھی ہوئی ہے. تنو بھابھی ہماری فرسٹ ٹائم آئی تھی، تو ان کو نا ہم سب کچھ بتا رہے تھے جو ہمیں پتہ تھا کہ یہ یہاں ایسا ہے، یہ ایسا ہے، ویسا ہے. اور اس کے بعد چل دیے ہم تھوڑا اور اوپر. تو اوپر نا یہاں پہ اوپر پہنچ کے نا یہاں پہ مندر ہیں، 2 مندر ہیں. تو یہاں پہ بھابھی کو ہم بتا رہے تھے کہ پنجابی تتلیاں سانگ ہے، اس کی شوٹنگ بھی یہیں پر ہوئی ہے یہاں پر. پھر ان کو یوٹیوب پہ ہم نے ویڈیو بھی دکھائی تھی تب انہوں نے. اور یہاں پہ آدتیہ جین کا مندر اور امبکا دیوی کا مندر ہے. پھر ہم نے یہاں پہ ماتھا ٹیکا تھا ان دونوں مندروں میں. پھر اس کے بعد چل دیے تھے ہم آن ٹاپ پر. تو تھک بھی گئے تھے، ہم سے چلا بھی نہیں جا رہا تھا. پھر ہم پہنچ گئے اوپر، اور اوپر کچھ ویو ایسا تھا، وہی دیکھو بڑا اچھا ویو آ رہا تھا. یہاں پہ ہم نے کافی فوٹو وغیرہ لیے تھے، اور ہم کیمرہ بھی لے کے گئے تھے، اسی میں لیے تھے فوٹوز. اور یہاں پہ ویڈیو وغیرہ بھی یہیں پر بنائی تھی ہم نے. اور پھر بھائی بتا رہے تھے کہ دیکھ یہاں پہ ایک واٹر فال ہے، میرے کو دکھ ہی نہیں رہا تھا. میں نے کہا کہاں ہے؟ پھر بھائی نے بتایا وہ دیکھ، فون میں جھوم مار کے وہ دیکھ. پھر دیکھا تھا میرے کو کہ چھوٹا سا واٹر فال ہو رہا تھا. اور یہ لاسٹ جگہ تھی قلعوں کی، ہم یہاں پہ پہنچ گئے تھے. پھر یہاں گھومنے تھوڑے جگہ اچھے تھے. اور جو وہ گرین سا دکھ رہا ہے نا، وہاں پہ کے گانوں کی شوٹنگ بھی ہوتی ہے. بڑا اچھا دکھ رہا تھا یہ گراؤنڈ. اور موسم بھی خراب ہونے والا تھا نیچے. اور وہی اس کے بعد پہنچ گئے تھے ہم اس نیو ٹرنل کے پاس. واو، یہ دیکھو یہ نیو ٹرنل جو ابھی بنی ہے. پھر یہاں بھی ہم نے فوٹو شوٹ کیا. پھر ہم چل پڑے تھے، اس کے آگے ہم نے جانا تھا بگلا مکھی ٹیمپل. تو ہم پہنچ گئے تھے بگلا مکھی ٹیمپل 5 بجے کے قریب ہم پہنچ گئے تھے. تو ہمیں بولا گیا تھا کہ ٹیمپل نا بند ہونے والا ہے، تو ہم جلدی آ گئے تھے. پھر جلدی درشن کر لیتے ہیں. بھیڑ تو تھی پر اتنی زیادہ نہیں تھی، مطلب جلدی درشن ہو گئے تھے ہمیں. اور شاید اس کے بعد ٹیمپل بند ہو گیا تھا اپروکسیمیٹ شاید 5:30 بجے تک. پھر درشن کر کے بعد ہم آ گئے تھے باہر، اور پھر تھوڑی دیر ہم یہاں پہ بیٹھے. پھر یہاں پر بھی تھوڑے فوٹو وغیرہ لیے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ فوٹو لینا بھی ضروری ہوتا ہے، کیونکہ ٹائم آئے نہ آئے وہ فوٹو یادیں رہ جاتی ہیں. اور اس کے بعد ہم چل پڑے تھے یہاں سے، شاید 6 بجے کے قریب چل پڑے تھے ہم یہاں سے. تو نا تھک بھی گئے تھے، کیونکہ آج ہم نا بہت گھومے تھے. صبح کے 8 بجے کے چلے ہوئے تھے ہم. تو ہم نے سوچا کہ آج نا ہم کہیں اسٹے کر لیتے، کیونکہ نیکسٹ ہم نے جانا تھا چنتپورنی ٹیمپل. تو ہم نے سوچا کہ نہیں، رات کو کیوں جانا، صبح چلیں گے. تو ہم نے سوچا کہ اگر ہمیں راستے میں کوئی اچھا سا ہوٹل وغیرہ مل جائے گا تو ہم وہیں اسٹے کر لیں گے. اور پھر ہم ایک ہوٹل میں رکے. ہوٹل کا نام تھا 7 اسٹار، روڈ سائڈ ہی تھا. پھر ہم نے یہاں پہ رومس وغیرہ لیے. اچھے تھے روم، ویسے نیٹ اینڈ کلین تھے روم. ڈبل سائڈ بیڈ تھے. یہ بھیا کا روم تھا. چلو میں آپ کو اپنا روم بھی دکھائی دیتی ہوں. یہ ہمارا روم ہے، ڈبل سائڈ بیڈ ہے. یہاں پہ المیرا بھی، اور المیرا میں ایکسٹرا کمبل اور رجائی بھی تھی. چیئر ٹیبل کرسی. اور یہاں پہ ایک بڑا سا مرر بھی تھا. یہ باتھ روم. اور میں آپ کو نا باہر کا ویو بھی دکھاتی ہوں، رکو. یہ دیکھو یہ تھا باہر کا ویو. اچھا تھا، ویسے فریش ہوا آ رہی تھی. اور یہ بیاس ندی تھی. اور اس کے بعد ہم آ گئے تھے روم میں آ کر ہم فریش وغیرہ ہوئے. اور اس کے بعد چل دیے تھے ہم نیچے ہوٹل کی اور. وہاں پہ ہم نے کھانا وغیرہ کا آڈر دیا، اور اس کے بعد کھانا ہمارے روم تک ہی آ گیا تھا. ہم تھک بھی گئے تھے، اس لیے ہم جلدی سو گئے تھے. اور اس کے بعد یہ میگی کی 1 پلیٹ ہم سب نے انجوائے کی تھی. ویسے اچھی تھی سروس ہوٹل کی. چلو ٹھیک ہے، پھر بائے بائے، گڈ نائٹ. ملتے ہیں نیکسٹ بلاگ میں. اور آپ کو میرا بلاگ کیسا لگا کمنٹ میں ضرور بتائیں.
Thank you watching my blog.